बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। मेरी तमाम दुआएं आप सब के लिए हैं। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अल्लाह पाक आप सब की ज़िंदगियों में सुकून भर दे, आपको ज़हनी सुकून, दिली सुकून अता कर दें। आपकी रातों की नींदें अल्लाह ताला ऐसे सुकून भरी दे दें कि आपको किसी बात की टेंशन ना किसी बात की फ़िक्र हो। अल्लाह ताला आप सब की तमाम हाजातें पूरी कर दें। जो बीमारियां हैं, जो परेशानियां हैं, वो सब दूर कर दें अपनी रहमत से। अल्लाह पाक आप सब पे अपना ख़ास करम कर दें। आमीन या रब्बुल आलमीन। तहज्जुद की नमाज़, इस्तिग़फ़ार, सूरह बकरा, इन सब सारी जो है दुरूद इब्राहिमी सबसे मेरी पूरी लाइफ बदल गई है। तो ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी ज़िंदगियों में ये असर ना करें, आपकी ज़िंदगियों में मिरेकल्स ना हों, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता और मैं ये मान ही नहीं सकती। आप लोग अपने अगर आप लोग पढ़ रहे हैं ना पाबंदी के साथ, तो आप अपने इर्द गिर्द देखें, गौर करें कि आपकी लाइफ में क्या चेंज हो रहा है, आपके शौहर में क्या तब्दीली आई है, आपके घर वालों में क्या तब्दीली आई है, या आप ख़ुद कितना बदल गए हैं। बहुत सारी चीज़ें आपको, बहुत सारी चीज़ें आपकी चेंज हो रही होंगी, आपके इर्द गिर्द हो रही होंगी, लेकिन हम महसूस नहीं करते। हम वो मिरेकल्स देखते हैं जो बड़े बड़े मिरेकल्स हों, लेकिन आप छोटी छोटी चीज़ों को आप देखें, ये पर ये छोटी बातें नहीं हैं। अगर हमें चेंज आ रहा है ना, ये छोटी बात नहीं है। अल्लाह ताला जो है जिस बंदे को पसंद करने लग जाते हैं ना, तो फिर उसको बदलने लग जाते हैं, उसको उस तरह बदलते हैं कि जिसको, जैसे अल्लाह ताला जिसको पसंद फरमाते हैं, उस तरीके से अल्लाह ताला चाहते हैं मेरा बंदा बन जाए। जब हम अल्लाह ताला का नाम ले रहे होते हैं ना, इस्तिग़फ़ार पढ़ रहे हैं, दुरूद इब्राहिमी पढ़ रहे हैं, सूरह बकरा पढ़ रहे हैं, तो हम खुद बहुत बदल रहे होते हैं। हम अल्लाह पाक के बहुत करीब जा रहे होते हैं, गुनाह से बहुत दूर हो रहे होते हैं। शायद हमें इतना महसूस ना हो रहा हो, लेकिन आप लोग गौर ज़रूर करिएगा। और मेरी आदत है, मैं तो छोटी छोटी चीज़ें बहुत ज़्यादा नोटिस जो है करती हूँ, क्योंकि मुझे पता है जब मेरे पास पैसे नहीं होंगे तो मैंने दुआ मांगी है और मुझे मिल जाएंगे, तो मुझे फ़ौरन मिल जाते हैं। तो मुझे, मेरी लाइफ को ये बहुत बड़ा मिरेकल है। जैसे मेरे बच्चे बीमार हैं और मैं सेहत की दुआ मांग रही हूँ, तो अल्लाह पाक उनको सेहत दे देते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा मिरेकल है। रात को जो है सुकून की नींद सोते हैं, हम सो रहे होते हैं, हमें नहीं पता हमारे इर्द गिर्द क्या, कौन सा हादसा पेश आ जाए, क्या हो जाए, क्योंकि एक सोता इंसान मरता इंसान से कम नहीं होता। तो अल्लाह पाक हमारे बच्चों की हिफाजत करते हैं, हमारी आँख खुलती है, हमें नई ज़िंदगी मिलती है। ये एक नेमत से कम है, ये एक मिरेकल से कम है क्या। आप सोचें क्या क्या हमारी लाइफ में मिरेकल्स होते हैं। अल्लाह पाक जो है हमें रोज़ जो है रिस्क अता करते हैं। लोग जो है रिस्क के लिए क्या कुछ नहीं कर रहे होते हैं, लेकिन हमें आसानी से मिल जाता है 2 वक्त का खाना और हर चीज़ अल्लाह ताला से जो हम मांगते हैं। तो ये क्या एक मिरेकल से कम है। हाँ, ये अल्लाह ताला ने फरमाया है अल्लाह ताला ख़ुद फरमाते हैं कि मुझसे छोटा नहीं, मुझसे बड़ा मांगो, मुझसे जो मांगना है मांगो। छोटी जो है, हम गाड़ी अगर मांग रहे हैं तो छोटी नहीं बड़ी मांगे अल्लाह पाक से। अल्लाह ताला उसमें खुश होते हैं और अल्लाह पाक हमें नवाजते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें इतनी नेमतें दी हैं, छोटी छोटी बड़ी बड़ी हर नेमत, तो क्या हम उसका शुक्र अदा जो है बिना किसी अपने मफाद के, बिना किसी जो है मकसद के, मतलब के, हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं कर सकते। ज़रूरी है कि हम इस्तिग़फ़ार पढ़ें या सूरह बकरा पढ़ें, तो हमें जो है अल्लाह ताला से कोई काम निकलवाना हो, कोई अपना मकसद पूरा करवाना हो। आप सोचें अगर हम अल्लाह पाक की मोहब्बत में पढ़ेंगे ये सब चीज़ें, तो अल्लाह ताला हमसे दुगना खुश होंगे और अल्लाह ताला हमें उस चीज़ से नवाजेंगे जो हम अल्लाह पाक से मांग रहे हैं। बल्कि हमारे ज़बान पर तो नहीं आया, लेकिन हमारे दिल में ज़रूर है, क्योंकि अल्लाह पाक तो अपने बंदे के शायरक से भी ज़्यादा करीब है। अल्लाह पाक को सब पता है कि हमें किस चीज़ की ज़रूरत है, हमारी क्या दुआ है, क्या हाजात है, क्या तकलीफ़ है, अल्लाह ताला सब जानते हैं। तो मैं आप लोगों से बस ये कहना चाहती हूँ, आप लोग सूरह बकरा, इस्तिग़फ़ार, दुरूद इब्राहिमी, कुछ मेरी बहनें कहती हैं कि हमारे लिए पढ़ना मुश्किल होता है, हमारे काम बहुत होते हैं। आप जितना भी पढ़ना चाहती हैं आप पढ़ लें। तहज्जुद में बहुत सुकून होता है, जब हमारे काम भी नहीं होते, तहज्जुद की नमाज़ अदा करके आप दुरूद इब्राहिमी जितना भी पढ़ना चाहें,
سورہ بقرہ استغفار آپ لازمی تہجد میں تھوڑا تھوڑا پڑھیں۔ آپ دیکھیے گا آپ کی لائف بالکل جو ہے چینج ہو جائے گی، لیکن ایک دم سے تو نہیں ہوتی، ٹائم لگتا ہے ہر چیز کو بدلنے میں، اور ظاہر سی باتیں آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ کی بھی عادت پڑھنے میں بھی ٹائم لگے گا، تو آپ پڑھیں گے نا تو آپ دیکھیے گا ایسا ایسا آپ کی زندگی میں کتنی تبدیلیاں آنی شروع ہو جائیں گی۔ کل میں جو ہے ایک ولاگ دیکھ رہی تھی اور میرے آنکھوں میں سے نا آنسو آنے لگ گئے، کیونکہ انہوں نے بتایا کہ وہ کہیں گئی ہوئی تھی اور ان کا پورا گھر جو ہے، اچھا خاصی گھر جو ہے وہ جل گیا، اور بچے ان کے گھر میں سو رہے تھے۔ تو جب میں نے دیکھا نا، بس میں نے شروع کا ان کا جو ہے اوپر انہوں نے تھمبنیل جو لگایا تھا وہی دیکھا، تو میں نے جو ہے ان کی ویڈیو پہ کلک کرا، اور اس کے بعد جب دیکھا تو بہت زیادہ دل میرا عجیب سا ہوا۔ اور ہم ہر وقت جو ہے اللہ تعالیٰ سے بس یہی خیر کی دعا مانگا کریں۔ دیکھیں ہم لوگ جب یہ پڑھتے ہیں نا اللہ تعالیٰ کے کلام، میرا بتانے کا آپ کو مقصد یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو ہمیں پروٹیکٹ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حصار میں لے لیتے ہیں۔ جب ہم روز اللہ تعالیٰ کا نام لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا جو ہے کلام پڑھتے ہیں نا، تو ہم بلا جھجک ہم کہیں پر بھی چلے جائیں، ہمارے بچے کہیں پر بھی ہوں، لیکن وہ محفوظ ہوتے ہیں، اللہ پاک کے حصار میں ہوتے ہیں۔ تو وہ یہ کہتی ہیں، انہوں نے اپنے بلاگ میں کہا کہ میں نے استغفار پڑھنا پہلے سٹارٹ نہیں کرا تھا، لیکن جب میرا گھر چلا نا اس کے بعد سے میں نے استغفار پڑھنا شروع کر دیا، اور جب بھی میں نے پڑھنا شروع کرا استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ، میں یہ پڑھتی رہی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اتنی آسانیاں پیدا کر دیں کہ ان کا گھر دوبارہ سے رینوویٹ ہو گیا۔ تو یہ سب اللہ تعالیٰ کرنے والے ہیں، لیکن وہ پہلے نہیں پڑھتی تھی، تو شاید اس وجہ سے ان کے گھر میں یہ جو کچھ ہوا، جو آفت آنی تھی وہ آئی، کیونکہ نظریں ہوتی ہیں، بہت لوگ جلتے ہیں، حسد کرتے ہیں۔ لیکن جب آپ سورہ بقرہ پڑھیں گے، آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے، آپ استغفار کریں گے نا، جو بھی نیگیٹیوٹی ہوتی ہے، جو نظریں ہیں اور جو لوگ آپ سے جلتے ہیں، حسد کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ کے گھر سے دور، کوسوں دور بھاگ جائیں گی۔ سورہ بقرہ آپ اپنے اسکرین کے اوپر لگائیں، موبائل کے اوپر لگائیں، اور پھر آپ خود بھی پڑھیں جتنا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کے گھر میں کوئی نیگیٹیوٹی نہیں ہوگی، نہ آپ کے گھر میں کوئی لڑائی جھگڑے ہوں گے بلا وجہ میں، میاں بیوی کے درمیان بلا وجہ میں لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، نفسا نفسی شروع ہو جاتی ہے، گھر کا رزق اڑ جاتا ہے، برکتیں ختم ہو جاتی ہیں، اولادیں جو ہے نافرمان ہو جاتی ہیں، تو یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ تو یہ سب جو اللہ تعالیٰ کے کلام ہے، قرآن پاک ہے، اس سب سے ہمیں اتنی حفاظت ملتی ہے نا کہ اگر میں آپ کو وہی بتا رہی ہوں نا کہ اگر ہم سو رہے ہوتے ہیں تو ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہمارے ارد گرد کیا چیزیں چل رہی ہیں، خدا نخواستہ کوئی حادثہ پیش آ جائے، کچھ بھی، لیکن جب ہم پڑھ کر سوتے ہیں نا تو ہمیں بہت پرسکون نیند آتی ہے، اور نیند کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ حفاظت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ خود حفاظت کرتے ہیں، اپنے فرشتوں سے کہتے ہیں تم ہٹ جاؤ، میں اپنے بندے کی خود حفاظت کروں گا۔ تو 3 دفعہ آیت الکرسی بھی پڑھ کر سویا کریں، اور کوئی بھی حاجات ہے، آپ حاجات تو چھوڑیں، سب سے پہلے اللہ پاک آپ سب کی حفاظت فرمائیں، آپ کے بچوں کی حفاظت، آپ کے جان کی، آپ کے مال کی، آپ کے گھر کی اللہ پاک حفاظت فرمائیں، تو بس اس کے لیے آپ پڑھیں۔ اور جب آپ پڑھیں گے نا تو آپ کی جو بھی مشکلیں ہیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلیں حل ہوتی چلی آئیں گی۔ آج کا ولاگ میرا تھا ہی انہی کے اوپر، اس ٹاپک کے اوپر۔ میری بہن نے مجھے کامنٹس کیا تھا کہ ہمارے گھر میں کچھ اثرات ہیں، تو آپ بتائیں کہ ہم کیا کریں۔ تو سورہ بقرہ آپ روز پڑھیں، آپ دیکھیے گا سورہ بقرہ پڑھنے سے آپ کے اوپر جو کچھ کروایا ہوا ہے، نظر ہے، کچھ بھی ہے، آپ کو سب پتہ چل جائے گا، کوئی تعویذ رکھا ہے وہ بھی آپ کو نظر آ جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں سورہ بقرہ پڑھنے سے اشارہ دے دیتے ہیں، ہمیں بتا دیتے ہیں، ہمیں سمجھا دیتے ہیں کہ ہمارے ساتھ چل کیا رہا ہے۔ سورہ بقرہ تو بہت خوبصورت سورت ہے، بہت پاورفل ہے، اور اس کے اندر نا بہت زیادہ راز چھپے ہوئے ہیں، مطلب ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ کن کن چیزوں کے لیے، ہمارا دماغ میں نہیں جا سکتا۔ تو آپ لوگ پڑھیں اور اپنی لائف کو چینج کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔